फॉर बच्चा टीवी। रामनगर नाम की बस्ती के थाने में गोरख नाम का थानेदार था जो बेहद इंसाफ पसंद और बहुत होशियार था। एक दिन नड्डा नाम का आदमी रोता पिटता शोर मचाता थाने में दाखिल हुआ। मैं बर्बाद हो गया, मैं तबाह हो गया, मेरे दोस्तों ने मुझे लूट लिया। कोई है जो मेरी मदद करे, कोई तो मुझे इंसाफ दिलाए। थानेदार ने पूछा, क्या बात है नौजवान, क्यों शोर मचा रखा है, क्यों इतना वावेला कर रहे हो? थानेदार साहब, मेरे पड़ोस में एक रघु नाम का नौजवान रहता है जो मेरा बहुत अच्छा दोस्त भी था। तो माँ गुजर के इसने मुझसे 50,000 रुपए उधार लिए, मगर वो उन्हें वापस करने का नाम ही नहीं लेता। उल्टा पूरी बस्ती के सामने इसने मेरी बड़ी बेइज्जती की है और मुझे बहुत बुरा भला भी कहा है। मेरे साथ दोस्ती भी तोड़ दी। मैं गरीब आदमी हूँ, कहाँ जाऊँ, किसके पास अपनी फरियाद लेके जाऊँ, कौन मेरी मदद करेगा? तुम ही मेरे भाई बाप हो, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो, मुझे वो पैसा वापस दिलाओ। मैंने पाई पाई जोड़कर दिन रात मेहनत करके वो रुपया इकट्ठा किया। थानेदार साहब, तुम्हें तुम्हारी बीवी बच्चों का वास्ता, मुझे इंसाफ दिला दो, मुझे मेरा पैसा वापस दिला दो। थानेदार ने उसे तसल्ली दी और सिपाहियों को बेचकर रघु को थाने में बुलाया। ओ नौजवान, तुमने जो नड्डे से 50,000 रुपए उधार लिए थे वो उसे वापस क्यों नहीं तुम करते? रघु के चेहरे पर हैरतनाक आसार पैदा हो गए। गुस्से और खौफ से उसके नथने फरफराने लगे। रघु बोला, थानेदार साहेब, 50,000 रुपए तो नड्डे ने मुझसे उधार लिए थे। नड्डे ने मुझसे कहा था कि वो ये रुपया अपने कारोबार में लगाना चाहता है और बहुत जल्द मुझे वापस कर देगा। नड्डा चिल्ला कर बोला, देखा थानेदार साहब, देख लो इसको, ये आपके सामने भी झूठ बोल रहा है। ये कितना झूठा है, ये झूठ पर झूठ बोलता है। मुझसे और 50,000 रुपए वसूल करना चाहता है। हाय हाय, मैं मर गया, मैं बर्बाद हो गया, मैं क्या करूं? हाय, मेरा पैसा डूब गया। थानेदार साहब, इस झूठे आदमी को फौरन सजा दीजिए और मेरा पैसा मुझे वापस दिलवाइए। मैंने आपके इंसाफ की बहुत धूम सुनी है। इसको थाने में उल्टा लटका कर इसकी छतरोल करें थानेदार साहब, ये इसी लायक है। थानेदार गुस्से से डांट कर बोला, चुप चुप बदबख्तो, थाने में क्या तमाशा लगा रखा है? कुत्ते छोड़ दूंगा तुम दोनों पर। थानेदार बेहद हैरान था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि झूठा कौन और सच्चा कौन है। रघु कहता है उसने 50,000 उधार दिए हैं और नड्डा कहता है उसने 50,000 उधार दिए हैं। थानेदार ने दोनों को घर भेज दिया और 2 दिन बाद उन दोनों को थाने आने का हुक्म दिया। थानेदार को परेशानी हुई। 2 दिन बाद दोनों में से झूठा कौन है और सच्चा कौन है उसे पकड़ना है। वो उसके मुतालिक सोचने लगा तो इन दोनों नौजवानों की ईमानदारी का अंदाजा लगाने के लिए उसके जहन में एक कमाल की तरकीब आ गई। अगले दिन थानेदार ने एक बुरे अमीर आदमी का भेष बदल लिया और रघु के घर के दरवाजे में एक पैसे से भरा हुआ पर्स फेंक दिया। थानेदार एक जगह छुपकर ये तमाशा देखने लगा। थोड़ी देर बाद रघु अपने घर से निकला और उसकी नजर नोटों से भरे हुए पर्स पर पड़ी। उसने वो पर्स उठा लिया और घर के अंदर चला गया। अब उसी तरह थानेदार ने पैसों से भरा हुआ पर्स नड्डे के दरवाजे में भी फेंक दिया। नड्डा भी किसी काम से घर से निकला तो उसे पैसों वाला पर्स नजर आया। नड्डे ने कहा, वाह, ये तो मौज हो गई, अब मैं खूब ऐश करूंगा। ये पैसों से भरा हुआ पर्स पता नहीं किसका गिरा है, किसकी किस्मत हार चुकी है जो मेरे दरवाजे के आगे उसका पर्स गिर गया। अब तो इस पैसे से मैं खूब ऐश करूंगा। और पर्स उठाकर घर के अंदर चलता बना। थानेदार पहले रघु के मकान पर पहुंचा। उसने दरवाजा खटखटाया। दरवाजा पहली दफा खटखटाने से ही खुल गया। दरवाजा खोलने वाला रघु ही था। थानेदार ने एक अमीर बुरे का भेष बदल रखा था, इसलिए रघु उसे ना पहचान सका। रघु बोला, बताइए चाचा जान, क्या काम है? मैं परदेसी हूँ बेटा, प्यास लगी है, थोड़ा सा पानी मिल जाएगा पीने के लिए?
اندر آ جائیے چاچا جان۔ تھانے دار گھر میں داخل ہو گیا۔ رگو بولا، آپ دور سے آئے ہیں چاچا جان، بھوک بھی لگی ہوگی، کھانا بھی کھا لیں۔ کھانا کھانے کے دوران ادھر ادھر کی باتیں ہونے لگی۔ جلدی جلدی سے رگو کی بیوی نے بھی چائے تیار کر لی اور وہ دونوں گرم گرم چائے کی چسکیاں لینے لگے۔ رگو نے بتایا، چاچا جان، شہر میں میری کپڑوں کی بہت بڑی دکان ہے جس سے میں اچھا خاصا پیسہ کما لیتا ہوں، اور بہت زیادہ حالات میرے اچھے ہیں۔ میری بیوی اور بچوں کا بہت اچھا گزارا ہوتا ہے۔ میرے ماں باپ بھی ہیں، میں ان کی خوب خدمت کرتا ہوں، وہ مجھے بہت ساری ڈھیروں دعائیں دیتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد تھانے دار نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا تو پریشانی سے اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اس کے چہرے کی بدلتی ہوئی حالت کو رگو نے بھی محسوس کیا۔ رگو بولا، چاچا، آپ کی کوئی چیز کھو گئی ہے؟ میرا پیسوں سے بھرا ہوا پرس نہیں مل رہا، پتہ نہیں کہاں چلا گیا ہے، وہ میری جیب کے اندر ہی تھا، لگتا ہے کہیں گر گیا ہے۔ پیسوں والے پرس کا سن کر رگو چونکا۔ رگو اٹھتے ہوئے بولا، چاچا جان، ایک پیسوں سے بھرا ہوا پرس مجھے میرے گھر کے دروازے کے پاس ملا ہے، کہیں وہ آپ کا ہی پرس نہ ہو، میں لا کے آپ کو دکھاتا ہوں۔ پھر وہ کمرے سے پرس لے کر تھانے دار کے پاس آ گیا جو کہ امیر بوڑھے کے بیس میں تھا۔ ارے ہاں بھائی، یہ تو میرا ہی پرس ہے، اس میں پورا 1,00,000 روپیہ ہے۔ شکر ہے چاچا جان، آپ کی مانت آپ کو مل گئی۔ اتنے سارے پیسے گم جائیں تو انسان واقعی پریشان ہو جاتا ہے اور اس کا کافی نقصان بھی ہو جاتا ہے۔ امیر بوڑھا دعائیں دیتا ہوا رگو کے گھر سے نکل گیا۔ پھر نڈے کے گھر کے پاس گیا۔ تھانے دار نے اس کے دروازے پر دستک دی تو اندر سے نڈے کی دھار سنائی دی۔ ابے کون بدتمیز ہے جو دروازے کو پیٹ رہا ہے؟ کیا دروازہ اکھاڑ کے چھوڑو گے؟ اس کے ساتھ ہی ایک بچے نے دروازہ کھولا اور زور سے چلایا، ابا جی کوئی بوڑھا آیا ہے اور بھیک مانگ رہا ہے۔ تھوڑی دیر بعد دروازے پر نڈا بھی آ گیا۔ وہ تھانے دار کو بوڑھے کے بیس میں نہ پہچان سکا اور بولا، کیا کام ہے؟ کیوں ہمارے آرام کے دشمن بنے ہوئے ہو؟ جلدی سے بولو، میری نیند بھی برباد کر دی۔ تھانے دار بولا، بھائی، میرا پیسوں سے بھرا ہوا پرس یہاں کہیں گر گیا ہے، کہیں تمہیں تو نہیں ملا؟ اگر تمہیں ملا ہے تو مجھے دے دو، تمہاری بڑی مہربانی ہوگی۔ نڈا دھار کر بولا، کیا تم نے مجھے چور اور اچکا سمجھ رکھا ہے، یا مجھے ڈاکوؤں کے ساتھ پھرتے ہوئے دیکھ لیا ہے جو اونٹ کی طرح منہ اٹھائے ہوئے میرے گھر میں اپنا پرس ڈھونڈنے چلے آئے ہو؟ تھانے دار نرم لہجے میں بولا، بیٹا، اگر تمہیں پرس نہیں ملا تو کوئی بات نہیں، میں نے تم پر تو کوئی الزام نہیں لگایا۔ ارے بوڑھے، الزام لگا کر تو دیکھو، ہاتھ پاؤں توڑ کر پیک نہ منگوائی تو میرا نام بھی نڈا نہیں ہے۔ میں معافی مانگتا ہوں بیٹا۔ تھانے دار معافی مانگ کر اپنے گھر لوٹ آیا۔ اگلے دن رگو اور نڈا تھانے میں حاضر ہوئے۔ وہاں پر سپاہیوں کے علاوہ اور بھی بہت سے لوگ تھے۔ تھانے دار نے سپاہیوں کو حکم دیا، نڈے کو گرفتار کر لو، اس کو درخت پر الٹا لٹکا کر اس کی چھترول کرو۔ یہ سنتے ہی نڈا زور زور سے چلانے لگا، مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو، میں ہی جھوٹا ہوں، میں نے ہی رگو سے پیسے ادھار لیے تھے، میں رگو کے پیسے واپس کر دوں گا، تھانے دار صاحب مجھے معاف کر دو، غلطی ہو گئی۔ تھانے دار کے اس اچانک فیصلے پر وہاں موجود تمام لوگ ہکا بکا رہ گئے اور بہت حیران ہوئے کہ تھانے دار نے کس طرح جھوٹے آدمی کا پتہ لگایا۔ تھانے دار نے سب لوگوں کو بتایا کہ کس طرح وہ برے آدمی کا بیس بدل کر گیا اور اصل مجرم کا پتہ لگایا۔ سب لوگوں نے تھانے دار کی عقل مندی کی بہت تعریف کی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ جو بھی مشکل وقت میں آپ کے کام آئے اس کے ساتھ کبھی دھوکہ نہ کرو، عقل مندی سے کام لو اور اچھائی میں ہی بلائی ہے۔ P4 بچہ ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔